नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। टर्की के जुनूब मशरकी शहर में एक शादी की तकरीब पर की गई बमबारी से कम 50 बाराती हलाक हुए। शाम की सरहद से मुतसिल इस शहर में खुदकश बमबरदार ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। शादी की तकरीब में शिरकत के लिए जब मेहमानों की कसीर तादाद जमा होने लगी तो इनके दरमियान घुसकर खुदकश बमबरदार ने धमाका किया। मुकामी ओहदेदारों ने बताया कि मुश्तबा खुदकश बमबरदार दौलत इस्लामिया या दाइश से वाबस्ता था। इस धमाके के बाद शादी की तकरीब में मातम मच गया। सदर टर्की रजब तैयब अर्दगान ने कहा कि आईएस के इंतहा पसंद ग्रुप के ये कारस्तानी हैं। धमाके का असल निशाना ये शादी तकरीब थी जिसमें शरीक मेहमानों की अक्सरियत कुर्दिश बाशिंदों पर मुश्तमिल थी। खुदकश बम हमले की यह ताज़ा कार्रवाई नाटो के अहम हलीफ मुल्क टर्की को निशाना बनाते हुए की गई है, जहां पर इस साल सिलसिलेवार बम धमाके हुए हैं। बीजेपी पर दलितों को गुमराह और रागिब करने के लिए मजहब का इस्तेमाल करने का इल्जाम आयद करते हुए बीएसपी सरबराह मायावती ने कहा कि एनडीए के दौरे हुकूमत में अक़लियतें और दलित इस मुल्क में महफूज नहीं हैं। कोठी मीना बाजार में एक मुतासिरकुन सरोजन सीखिए रैली से खिताब करते हुए मायावती ने कहा कि धमा चेतना यात्रा के नाम पर बीजेपी की जानिब से बीएसपी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये कोशिश नाकाम रही है। उन्होंने कहा कि बीजेपी की रैली झूठ का प्रोपेगेंडा है और बीजेपी की जानिब से बीएसपी को बदनाम करते हुए दलितों को गुमराह करने का मंसूबा आश्कार हो चुका है। मरकजी वजीर अक़लियती उमूर आज़ादाना इंचार्ज मुख्तार अब्बास नकवी ने मुल्क में मुसलमानों की माली हालत पर तशवीश जाहिर करते हुए कहा कि मरकज़ की जानिब से अक़लियतों की तरक्की और बहबूदी के कई इक़दाम किए गए हैं। मरकज़ अक़लियतों को तरक्की देने का पाबंद अहद है। मुसलमानों को रोज़गार और बेहतर तालीम देने पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। नकवी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि अफसोस की बात है कि मुल्क में 50% अक़लियती आबादी सतह गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है, लेकिन मरकज़ ने इनकी तरक्की का अहद किया है और समाज के हर तबके को तरक्की देने की हुकूमत पाबंद अहद है। उन्होंने कहा कि हमारे मिशन एम्पावरमेंट में तमाम रियासतों में अक़लियती तबक़ात की तरक्की पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने आज इन हिंदुस्तानी वर्कर्स से वतन वापस आ जाने की ख्वाहिश की जो सऊदी अरब में अपनी मुलाजमतों से महरूम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि अगर ये मुलाजमीन अपने आजरीन के खिलाफ वाजिबुल अदा बकायाजात का इदाद दायर करके वतन वापस आ जाएं तो हुकूमत इनकी वापसी के अखराजात बर्दाश्त करेगी। सुषमा स्वराज ने अपने ट्वीट्स में कहा कि हिंदुस्तानी वर्कर्स अपने इदाजात दायर करें और वतन वापस आ जाएं, हम आपको मुफ्त में वापस लाएंगे। सुषमा ने कहा कि जब सऊदी हुकूमत इन कंपनियों के बकायाजात अदा कर देगी, हिंदुस्तानी वर्कर्स के बकायाजात भी अदा कर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इदाजात की यकसोई के लिए कुछ वक्त दरकार होगा और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए सऊदी अरब ही में इंतज़ार करना दुरुस्त नहीं है। तलबिया की गूंज और रूह परवर मनाजिर के दरमियान हैदराबाद हज हाउस से आज आज़मीन हज का पहला काफिला रवाना हुआ। हैदराबाद से जिद्दा रवाना होने वाले इन 340 आज़मीन हज में एक खादिमुल हुज्जाज शामिल हैं। हज हाउस से आज़मीन के पहले काफिले की रवानगी के लिए वसी व अरीज़ इंतजामात किए गए थे और हज़ारों की तादाद में आज़मीन के रिश्तेदार इन्हें रवाना करने के लिए मौजूद थे। आज़मीन की रवानगी के मौके पर जज्बाती मनाजिर देखे गए, जहां रिश्तेदार अल्लाह के मेहमानों को बदीद नम रवाना कर रहे थे। रियासत तेलंगाना के आज़मीन हज के लिए पहले काफिले को जनाब मोहम्मद महमूद अली, डिप्टी चीफ मिनिस्टर तेलंगाना ने हज हाउस से रवाना किया। बाद अज़ां उन्होंने आज़मीन के काफिले को शमशाबाद एयरपोर्ट से बज़रिए एयर इंडिया जिद्दा रवाना किया। हालत एहराम में आज़मीन हज की रवानगी से हज हाउस नामपल्ली के अलावा अतराफ व एकनाफ की सड़कों पर भी रूपरवर मनाजिर देखे गए। आज़मीन की रवानगी के लिए हज हाउस में सख्त सयानती इंतजामात किए गए हैं। पहले काफिले की रवानगी से कबल मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती खलील अहमद शेखुल जामिया जामे निज़ामिया ने रुख तंगेज़ दुआ की। क़ब्ल जनाब मोहम्मद महमूद अली ने अपने खिताब के दौरान कहा कि रियासती हुकूमत अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों की मजमूई तरक्की के अहद की पाबंद है। उन्होंने बताया कि बहुत जल्द एयरपोर्ट के करीब नए हज हाउस की तामीर के अमली इक़दामात का आगाज़ कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत को आज़मीन की खिदमत का एजाज़ हासिल हो रहा है और हुकूमत इसे अपनी खुशबख्ती तसव्वुर करती है। मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी के ट्विटर रिमार्क्स की सख्त मजम्मत करते हुए कहा कि इस मसले पर राहुल गांधी की हक़ाइक़ से लाइल्मी बेनकाब हो गई है। राहुल ने जुम्मे को ट्विटर पर जारी करदा अपने पैगाम में मोदी के लिए दुआई कलमात में कहा था कि गफलत और लाइल्मी से वजीर आजम की नजात के लिए दुआ गो हैं। दत्तात्रेय ने कहा कि मोदी रिश्वत से पाक हुकूमत चला रहे हैं और उन्होंने मुल्क को तरक्की के रास्ते पर गामजन किया है, लेकिन राहुल इस हकीकत को समझने से कासिर है।
وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ریو اولمپکس والٹ جمناسٹک مقابلوں میں چوتھا مقام حاصل کرنے والی ہندوستانی لڑکی دیپا کارماکر کو 50 لاکھ روپے بطور انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے دفتر سے جاری ایک اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ ریو اولمپکس میں ہندوستانی لڑکیوں کا مظاہرہ غیر معمولی طور پر بہترین رہا ہے۔ KCR نے کہا کہ ہندوستانی لڑکیوں کی تمام شعبوں میں حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت ہے اور ان کی مساعی میں کامیابی کے لیے ساری قوم کو تعاون کرنا چاہیے۔ شمال مشرقی ریاست تریپورہ سے تعلق رکھنے والی دیپا نے اولمپکس میں چوتھا مقام حاصل کیا اور محض چند پوائنٹس کی کمی کے سبب میڈل سے محروم رہ گئی۔ اردو کے عالمی شہرت یافتہ مزاح نگار پدم شری جناب مجتبیٰ حسین نے کہا کہ ان کی مزاح نگاری محض اتفاق ہے، ورنہ شخصی طور پر وہ ایک سنجیدہ اور غمگین انسان ہیں۔ انہوں نے 1962 سے اپنی مزاح نگاری کا آغاز اخبار سیاست کے طنزیہ کالم شیشہ و تیشہ سے کیا تھا۔ جناب مجتبیٰ حسین کل شام ابوالکلام آزاد اورینٹل ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے زیر اہتمام ان کے اعزاز میں منعقدہ جلسے کو مخاطب کر رہے تھے۔ میں اور میری مزاح نگاری کے موضوع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مزاح نگاری کے 54 سالہ سفر میں انہوں نے کئی انشائیہ مزاحیہ کالمز، خاکے، سفر نامے اور مضامین تحریر کیے ہیں، جن میں مشتمل 45 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں۔ عابد علی خان صاحب اور محبوب حسین جگر صاحب نے انہیں طنز و مزاح کے راستے لگایا تھا۔ جناب مجتبیٰ حسین نے کہا کہ ان کی مزاح نگاری کا آغاز کالم نگاری سے ہوا۔ ان کے کالموں کو نہ صرف قارئین سیاست بلکہ ملک کے کئی مشاہیر اور دانشوروں نے پسند کیا۔ حیدرآباد کے ڈرینیج نظام میں بہتری اور سیلاب جیسی صورتحال سے نمٹنے کی حکمت عملی کے عنوان پر فورم فار بیٹر حیدرآباد کی ایک نشست کا چندرم حمایت نگر میں انعقاد عمل میں آیا۔ صدر فورم ایم ویدا کمار نے نگرانی کی، جس میں ماہرین ماحولیات ڈاکٹر BV سبا راؤ، MH راؤ، ڈاکٹر VBJ چلاکانی نے حصہ لیا۔ اپنے صدارتی خطاب میں ویدا کمار نے تاریخی طغیانی کے حوالے دیتے ہوئے کہا کہ رعایا پرور حکمراں کی یہی پہچان ہے کہ وہ آفات سماوی سے نمٹنے کے لیے نہ صرف مؤثر اقدامات اٹھاتا ہے بلکہ رعایا کو بہتر سہولتوں کی فراہمی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتا۔ انہوں نے کہا کہ طغیانی کے بعد شہر حیدرآباد میں بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے زیر زمین ڈرینیج سسٹم کا نفاذ عمل میں آیا، جو اس وقت کی آبادی کے تناسب سے کافی تھا۔ موسیٰ ندی کے اطراف و اکناف میں تعمیرات کی وجہ سے شہری علاقوں کا بارش کا پانی موسیٰ ندی میں پہنچنے سے قاصر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کچھ وقفے کی موسلا دھار بارش کے بعد شہر کی سڑکیں سیلاب زدہ علاقوں میں تبدیل ہو رہی ہیں۔ ویدا کمار نے کہا کہ شہر کے ڈرینیج سسٹم میں توسیع اور اس کو اثری بنانا ضروری ہے اور اس کے ساتھ شہر کے اطراف و اکناف میں واقع جھیل اور تالابوں کا احیاء عمل میں لاتے ہوئے بارش کے پانی کی نکاسی کو یقینی بنانے کے اقدامات کی ضرورت ہے۔ گینگسٹر بھونگی نعیم کی مجرمانہ سرگرمیوں اور غیر قانونی طور پر حاصل کی گئی جائیدادوں کا پتہ لگانے کے لیے تشکیل دی گئی اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم نے مزید کارروائی کرتے ہوئے 4 افراد بشمول 2 RMP ڈاکٹرز، ایک صحافی اور دیگر کو گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ SIT نے گینگسٹر کی ساس کو نومولود فروخت کرنے والے 2 RMP ڈاکٹرز رمیش، شفیع اور دتو کو گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مذکورہ RMP ڈاکٹرز نے نومولود کو اس کے باپ دتو سے خرید کر نعیم کی ساس سلطانہ کے حوالے کیا تھا۔ SIT نے نومولود کو گینگسٹر کی ٹولی کے چنگل سے بچا لیا۔ غور کیا جاتا ہے کہ SIT نے ایک صحافی کو بھی گینگسٹر سے تعلقات اور معاملات میں ملوث ہونے پر گرفتار کر لیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر پولیس فلک نما MA باری نے کہا کہ اس سال بقرعید کے موقع پر مسلمان گائے کی قربانی نہیں دے سکتے۔ گائے کو حلال کرنا یا قربانی دینا AP پروویژن آف کاؤ سلاٹر اینڈ اینیمل پریزرویشن ایکٹ 1977 کے تحت ممنوع ہے اور قانوناً جرم ہے۔ جو بھی گائے حلال کریں گا یا قربانی دیں گے ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے۔ چنانچہ وہ فلک نما ڈویژن کے مسلمانوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ گائے یا بچھڑے کی قربانی نہ دیں، اس کے بجائے بیل و دیگر جانور کی قربانی دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے پولیس ان کی مدد کرے گی اور ان کے جانوروں کو گھر تک پہنچنے میں مدد کرے گی۔ ACP MA باری آج فلک نما میں بیداری پروگرام سے خطاب کر رہے تھے۔